बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि पैसा बनाने वालों का बुरा हाल होता है। हाल ये है कि कभी एक लंदन भागा जा रहा है, कभी दूसरा भागा जा रहा है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने एचिसन कॉलेज लाहौर में एक तकरीब से खिताब के दौरान किया। इमरान खान का कहना था कि उनकी जिंदगी का उसूल है कि पीछे मुड़कर नहीं देखते। रेनाला खोर्द में नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि हुकूमत को 5 साल में 50 लाख घर बनाने हैं। जो लोग कहते हैं कि 50 लाख घर नामुमकिन है, वो देखेंगे ये काम हर साल तेज होगा। शुरू में देर लगेगी लेकिन फिर जल्दी होगा। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि वजीर आजम इमरान खान संभल जाएं, ना संभले तो सियासत पीछे रह जाएगी, अवाम आगे होंगे, मुल्क में फिर आमरीत का खतरा है। नारोवाल में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि नून लीग में नवाज शरीफ हो या कोई और, सबका बयानिया एक ही है। पार्टी में ना कोई ग्रुप बंदी है और ना हो सकती है। एनआरओ मांगने और देने वाले दोनों पर लानत है। इमरान खान सुन ले हमारा एहतसाब करेंगे तो हम उनका भी एहतसाब करेंगे। अभी बात पेट्रोल की कीमत की। पेट्रोल और कितना महंगा होगा। महंगाई के तूफान में गरीब आवाम परेशान है। कीमतों से मुतालिक वजीर आजम के हतमी फैसले का इंतजार है। इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने पेट्रोल की कीमत में 9 रुपए और डीजल की कीमत में 5 रुपए फी लीटर इजाफे की तजवीज़ दी थी। वजीर आजम ने तजवीज़ मंजूर कर ली तो पेट्रोल की नई कीमत 108 रुपए फी लीटर हो जाएगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का LOC पर NLI बटालियन का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ऑपरेशनल तैयारियों, जवानों के बुलंद हौसले और भारत की इश्तियाल अंगेज फायरिंग का भरपूर जवाब देने की तारीफ की। उन्होंने कहा कि दिफाई और सिक्योरिटी चैलेंजेस से बखूबी आगाह है, तमाम खतरात को शिकस्त देने की सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तान में पहला रोज़ा पीर को होगा या मंगल को। रमज़ान मुबारक का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास कल कराची में होगा। जोनल रोयत हिलाल कमेटीज़ के इजलास अपने अपने मुतल्लिका इलाकों में मुनाकिद किए जाएंगे। जब तनख्वाह नहीं दे सकते तो काम क्यों करवाते हो? तफसील देखिए कुछ देर के बाद। लेकिन अभी बात करेंगे मुआवने खुसूसी बराए इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान के बयान की। उन्होंने कहा है कि बैरून मुल्क इलाज और जमानत की दरख्वास्त यू टर्न की मां है। सजा याफ्ता खातून को नून लीग ने नायब सदर बना दिया। मरियम नवाज को नायब सदर बनाना आइन, कानून और इलेक्शन कवानीन के मुंह पर तमाचा है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उनका कहना था कि हम अमन और तरक्की का मिशन लेकर निकले हैं। ऑपोजिशन कानून साजी में मदद करे और अपनी सोच को बदले। जबकि मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि इमरान साहब जितने आपने यू टर्न्स लिए हैं, अब पीछे मुड़ के देखने में आपके लिए सिर्फ शर्मिंदगी और रुसवाई है। इमरान साहब अब लोगों को लारे ना दें, रोटी दें और रोजगार फराहम करें। मरियम औरंगजेब ने कहा कि 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर देने के वादे करके मुंह से रोटी भी छीन ली गई। इमरान साहब आपकी 9 माह की नालायकी और नाअहली की वजह से अवाम 2 वक्त नहीं 1 वक्त की रोटी भी नहीं खा सकते। मरियम औरंगजेब ने मजीद कहा कि इमरान साहब गैर मुल्की सरमायाकारी कहाँ से आएगी। लोगों ने मुल्क के अंदर टैक्स देना बंद कर दिया है क्योंकि वजीर आजम चोर है। इमरान साहब वजीर खजाना IMF का, अब गवर्नर स्टेट बैंक और FBR चेयरमैन भी IMF का होगा। तो उन्होंने कहा कि आवाम पर जुल्म कैसे ना हो। इमरान साहब आवाम को गैस के जाली बिल भेजने का केस कब नैब को भेजेंगे। मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान साहब पिशावर के 1 अरब रुपए के खड्डों का केस कब नैब को भिजवाएंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन FBR की बरतरफी पर कहा है कि अफसरों के तबादले होते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन FBR को कारकर्दगी की बुनियाद पर हटाया गया है। उन्होंने मसूद अजहर के मामले पर कहा कि चीन पाकिस्तान की हिमायत करता है और करता रहेगा। मौलाना मसूद अजहर के मामले पर भारत को मुंह की खानी पड़ी है। हमारे पास सबूत है कि चंद लोग रॉ और दीगर एजेंसी से फंड्स लेकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। अभी आपको ये बताएं कि हुकूमत की मुआशी टीम में खाड़ पिछाड़ की गई है। असद उमर के बाद स्टेट बैंक के सरबराह तारिक बाजवा से भी इस्तीफा ले लिया गया। मिस्र में IMF के सीनियर ओहदेदार रजा बाकिर को नया गवर्नर स्टेट बैंक बनाए जाने का इम्कान है। दीगर शख्सियात से भी वजीर आजम टीम के राब्ते हैं। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के चेयरमैन जहांजेब खान को भी तब्दील करने का फैसला किया गया है।
مصر میں IMF کے سینئر عہدیدار گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے عہدے کے لیے اہم ترین امیدوار بن گئے۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق حکومت نے رضا باقر کو گورنر اسٹیٹ بینک بنانے کے لیے ان سے رابطہ کر لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کی ٹیم گورنر اسٹیٹ بینک کے عہدے کے لیے دیگر شخصیات سے بھی رابطے میں ہے۔ رضا باقر پاکستانی ہے اور اس وقت مصر میں IMF کے سینئر ریزیڈنٹ نمائندے ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ اس سے پہلے رضا باقر کی پاکستان میں عمران خان سے بھی ملاقات ہو چکی ہے۔ اس سے پہلے رضا باقر رومانیہ میں IMF مشن کے سربراہ رہ چکے ہیں۔ وہ IMF کے ساتھ 2016 سے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے یونیورسٹی آف کیلیفورنیا برکلے سے اکنامکس میں PhD کیا ہے۔ مشیر خزانہ اور صوبائی وزراء خزانہ کی IMF کے وفد سے ملاقات ہوئی ہے۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کہتے ہیں کہ مذاکرات میں IMF کو معاشی اعداد و شمار دیا اور ٹیکس وصولیاں بڑھانے پر بات ہوئی۔ چیئرمین FBR اور گورنر اسٹیٹ بینک جلد تعینات کر دیے جائیں گے۔ جو لوگ اچھی کارکردگی دکھا رہے ہیں انہیں لے کر آ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ معاشی سست روی کو بہتر کرنا پڑے گا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر خزانہ تیمور جھگڑا کا کہنا تھا کہ IMF سے مذاکرات کے بعد معاملات مثبت سمت میں جائیں گے۔ گلوکارہ میشا شفیع اور راک سٹار علی ظفر کے معاملے میں نیا موڑ آ گیا ہے۔ میشا شفیع نے ہتک عزت کے دعوے پر سماعت کرنے والے ایڈیشنل سیشن جج پر جانبداری کا الزام عائد کر دیا۔ کیس دوسرے جج کی عدالت میں منتقل کرنے کی استدعا کی ہے۔ درخواست سیشن جج لاہور کے پاس جمع کروا دی گئی ہے۔ اور گلوکار علی ظفر کا سوشل میڈیا پر نیا بیان بھی سامنے آ گیا ہے۔ کہا کہ میشا شفیع عدالتوں کا سامنا کریں، راہ فرار اختیار نہ کریں اور نقصان کا ازالہ کریں۔ حقائق کا سامنا نہ کرنے اور ٹویٹر اکاؤنٹ بند کرنے کے ہیلے بہانے نہیں چلیں گے۔ علی ظفر نے کہا کہ فرار اختیار کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ یونیلیور پاکستان نے لکس اسٹائل ایوارڈز کے لیے نامزدگیوں پر اعتراضات مسترد کر دیے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ یونیلیور پاکستان اپنے اور اپنے برانڈز سے متعلق بے ضابطگی کے الزامات کو سنجیدگی سے لیتا ہے۔ یونیلیور پاکستان کے بیان میں کہا گیا ہے کہ لکس اسٹائل ایوارڈز کے لیے نامزدگیوں کا فیصلہ شوبز انڈسٹری کی معتبر شخصیات پر مشتمل جیوری کرتی ہے۔ ایوارڈ جیوری کا انتخاب آزاد بورڈ آف گورنرز کرتا ہے، جس کے معاملات میں لکس اسٹائل ایوارڈز اور یونیلیور پاکستان کی کوئی مداخلت نہیں ہوتی۔ یونیلیور علی ظفر اور میشا شفیع کے کیس سے آگاہ ہے۔ معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہونے کی وجہ سے اس بارے میں کوئی تبصرہ کرنا مناسب نہیں۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں، پاکستان کوسٹ گارڈز کی پسنی کے قریب کھلے سمندر میں کارروائی، 1000 کلو گرام منشیات پکڑی گئی ہے۔ کوسٹ گارڈز حکام کے مطابق منشیات کی مالیت 99 کروڑ روپے ہے۔ سعودی عرب میں رمضان المبارک کا چاند نظر نہیں آیا۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب میں پہلا روزہ پیر 6 مئی کو ہوگا۔ سابق کپتان جاوید میانداد نے شاہد آفریدی کو آڑے ہاتھوں لیا۔ سابق کپتان نے کہا کہ شاہد آفریدی کی باتیں سن کر ہنسی آتی ہے۔ آفریدی نے نامناسب رویہ اختیار کیا ہے۔ شاہد نے پیسے کمانے کے لیے ایسی باتیں کہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر انہوں نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو وہ اس کی معافی مانگتے ہیں۔ نارووال میں ہونے والے پیغام پاکستان کانفرنس میں مختلف سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ کانفرنس پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ پاکستان میں تمام مذاہب کو آزادی حاصل ہے۔ جو لوگ پاکستان کے امن کو تباہ کرنا چاہتے ہیں ان کی سازشیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ نارووال میں پیغام پاکستان کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں مسلم لیگ نون کے سیکریٹری جنرل احسن اقبال نے انٹرنیشنل اسلامک انسٹیٹیوٹ فار پیس کی بنیاد رکھی۔ ہماری قوم کا ہر بچہ اس ملک میں امن، محبت اور بھائی چارے کو قائم کرنے کے لیے قائد اعظم کا سپاہی ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے اپنے خطاب میں کہا کہ سب نے مل کر پاکستان چلانا ہے اور انتہا پسندی کو شکست دینی ہے۔ پیغام پاکستان کانفرنس سے مولانا راغب نعیمی، شاہی مسجد کے خطیب مولانا عبدالخبیر آزاد، چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر قبلہ ایاز، ڈائریکٹر پیس سینٹر لاہور فادر جیمز چنن، رکن اسلامی نظریاتی کونسل رانا شفیق احمد پسروری، ملی یکجہتی کونسل کے نائب صدر علامہ نیاز حسین نقوی، سابق سفیر سعودی عرب ایڈمرل حشام بن صدیق اور سابق MP رمیش سنگھ اروڑا نے بھی خطاب کیا، جبکہ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ نے کانفرنس سے ٹیلی فونک خطاب کیا۔
Assalamu alaikum, I'm Huma Amirsha. And I'm Abdullah Sultan. For more videos and updates, What you have got to do, you have got to click the subscribe button. don't forget to watch Geo News.